अस्सलाम वालेकुम। चैनल 51 के साथ मैं हूं तनवीर हसन। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा को वफाकी हुकूमत की जानिब से बरतरफ कर दिया गया है। कहा यह जा रहा है कि वज़ीर आज़म की जानिब से जो एडवाइस भेजी गई थी सदर ममलकत को, उसका वक्त पूरा हो चुका था और सदर ममलकत ने उस पर कोई नोटिस नहीं लिया, कोई एक्शन नहीं लिया, जिसके बायस ये एक कानूनी तकाजा था कि गवर्नर पंजाब को अपने ओहदे से अलग कर दिया जाए। अब तक की सूरत हाल ये है कि गवर्नर पंजाब से पुलिस की जो हिफाजती एक नफरी होती है वो भी हटा ली गई है और कायम मकाम गवर्नर के तौर पे स्पीकर पंजाब असम्बली को गवर्नर जो है वो बनाया गया है। अब सूरत हाल ये है कि वहाँ पे स्पीकर जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही हैं। चौधरी परवेज़ इलाही कायम मकाम गवर्नर का ओहदा कबूल करते हैं या नहीं करते, ये अभी तय नहीं हुआ, ये बात अभी सामने नहीं आई और अब तक चौधरी परवेज़ इलाही की जानिब से कोई बयान भी सामने नहीं आया। अगर चौधरी परवेज़ इलाही कायम मकाम गवर्नर का ओहदा कबूल नहीं करते तो फिर डिप्टी स्पीकर कायम मकाम गवर्नर होंगे। ये सूरत हाल है। पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा आबादी के लिहाज से सूबा और इसके बारे में कहा जाता है कि ये एक बड़े भाई का किरदार अदा करता है, लेकिन पंजाब में आईनी बहरान जो पैदा हुआ था वो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। गवर्नर पंजाब ने कल एक जो अब बरतरफ हो गए हैं उमर सरफराज चीमा, उन्होंने एक निजी टीवी से बात करते हुए कहा कि जो मौजूदा वज़ीर आला हैं उनका जो हलफ है वो मशकूक है, क्योंकि इनके इंतखाब में अपोजिशन ने हिस्सा ही नहीं डाला, यानी कि जो उनके मुखालिफ लोग थे उन्होंने हिस्सा नहीं डाला और ये जो इंतखाब हुआ है ये बहुत ज़्यादा हंगामे में हुआ है। और उनका ये भी कहना था कि जनाब जो पहले वज़ीर आला थे उस्मान बुज़दार साहब, उनका इस्तीफ़ा भी एक बहुत बड़ा फितना है और फितना उन्होंने इसलिए करार दिया कि जो इस्तीफा दिया गया था वो गवर्नर को नहीं दिया गया बल्कि वजीर आजम को पेश किया गया। अब सूरत हाल ये है कि जो आइन कहता है वो ये कहता है कि जब भी वजीर आला ने अपने ओहदे को छोड़ना है, अपना इस्तीफा देना है, तो वो गवर्नर को देना है, वो वजीर आजम को नहीं देना। लिहाजा उनका जो इस्तीफा है वो मशकूक है। तो अगर उनका इस्तीफा मशकूक है तो फिर नए वजीर आला हमजा शहबाज शरीफ हलफ भी उठा चुके और अपनी जिम्मेदारियां भी अदा कर रहे हैं और वहां पे काम भी कर रहे हैं। तो ये किस तरह से मुमकिन हो रहा है? अब जब गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा अपनी सीट पर नहीं रहे और उनको डी नोटिफाई कर दिया गया है, तो एक दफा फिर पंजाब में आईनी और सियासी बहरान ने सर उठा लिया है। अब क्या होगा, किस तरीके से मामलात को देखा जाएगा, किस तरीके से पाकिस्तान के आबादी के लिहाज से और असर रसूख के लिहाज से एक बड़े सूबे पंजाब में क्या सूरत हाल होने जा रही है, ये तो वक्त ही बताएगा। अब बात कर लेते हैं इमरान खान की। जी, इमरान खान ने 20 मई के बाद लॉन्ग मार्च करने का ऐलान कर रखा है और उनका ये कहना है, उनका ये दावा है कि 20 लाख लोगों को वो घरों से निकालकर इस्लामाबाद लेकर आएंगे और यहां पर धरना दिया जाएगा। जी हां, वो धरना जो पहले उन्होंने दिया था 126 दिन का। अब पता नहीं वो कितने दिनों का धरना दें, लेकिन उनका मुतालबा ये है और वो अपने मुतालबे पर कायम हैं कि फौरी तौर पर नए इंतखाबात करवाए जाएं। अगर नए इंतखाबात नहीं करवाए जाएंगे तो हम बैठे रहेंगे और तारीख लेकर उठेंगे। ये ऐलान है इमरान खान का। और दूसरी जानिब हम देखते हैं कि हुकूमत का जो पारा है वो गर्म से गर्म होता चला जा रहा है। कल कौमी असम्बली में इमरान खान के खिलाफ मुतफिका मज़म्मती करारदाद जो है वो मंजूर की गई है। और क्या उसमें कहा गया? उसमें कहा गया कि जनाब फौज मुखालिफ बयानात देने पर यह करारदाद मंजूर की जाती है। और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का जो कल लहजा था कौमी असम्बली में,
میں وہ بہت زیادہ سخت تھا اور انہوں نے یہ کہا کہ جناب اگر عمران خان کو نہ روکا گیا تو پھر ملک تقسیم ہو سکتا ہے اور یہ صورتحال جو ہے یہ بہت زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب سے ہم بڑے ادب سے یہ پوچھنا چاہیں گے کہ ٹھیک ہے، ہم خود کہتے ہیں کہ پاکستان کے اداروں کا احترام ہونا چاہیے، پاکستان کے ادارے کسی سیاسی جماعت کے ادارے نہیں ہیں، وہ اس ریاست پاکستان کے ادارے ہیں، لیکن سوال یہ ہے جناب کہ جب آپ کے بڑے بھائی جلسہ میں خطاب کر رہے تھے گجرانوالہ میں تو آپ کہاں تھے؟ جب وہ جو ہمارے ملک کا ایک بہت بڑا ادارہ ہے ان کے اعلیٰ ترین عہدیداروں کے نام لے رہے تھے تو اس وقت آپ کہاں تھے؟ کاش آپ میں اتنی اخلاقی جرات ہو کہ آپ اپنے بھائی کے خلاف بھی ایک مذمتی قرارداد پیش کر سکتے، لیکن ایسا ہماری سیاست میں ہوتا نہیں ہے۔ ہم نے صرف یہ کرنا ہوتا ہے کہ اپنے سیاسی مخالفین کو ہی دیوار سے لگانا ہوتا ہے۔ اور دوسری بات میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ حکومت جو ہے وہ اس وقت کچھ اور سوچ رہی ہے اور ہو سکتا ہے کہ وہ جلدی میں کوئی ایسا فیصلہ کر لے کہ جو خود اس کے ہی گلے پڑ جائے۔ جی ہاں، کیونکہ حکومت کے پاس بہت سارے محاذ کھلے ہوئے ہیں، معاشی محاذ پہ حکومت دن بہ دن کمزور سے کمزور ہوتی نظر آ رہی ہے۔ ایسی صورتحال میں سیاسی طور پر بھی ہلچل مچی ہوئی ہے، عدم استحکام ہے اور اس میں یہ سوچا جا رہا ہے کہ عمران خان کا جو لانگ مارچ ہے اس کو سختی سے کچلا جائے، اس بارے میں سوچا جا رہا ہے۔ اور اس بارے میں یہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ اس لانگ مارچ سے پہلے کوئی بڑی گرفتاریاں اگر کرنے کی نوبت آ جائے تو وہ بھی کر گزرا جائے، لیکن لانگ مارچ کو ہر صورت میں ناکام ہونا چاہیے۔ یہ ہے حکومت کی اسٹریٹجی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ جو اس وقت سوچ رہی ہے حکومت اور خاص طور پہ ہمارے وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ صاحب جو ہے وہ بہت زیادہ اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں، ان کے بیانات میں تلخی بھی آ رہی ہے۔ شیخ رشید صاحب کے بارے میں بھی بہت سارے بیانات دے رہے ہیں، عمران خان صاحب کے بارے میں بھی بہت سخت بیانات دے رہے ہیں، تو لگ یہ رہا ہے کہ وہ کچھ ایسا کرنا جا رہے ہیں کہ جس سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ معاملات ٹھیک ہونے کی بجائے خراب ہو جائیں۔ لیکن اب یہ سارا کچھ حکومت کے ہاتھ میں ہے کہ حکومت عمران خان کے لانگ مارچ سے کس طرح نبٹتی ہے۔ اگر طاقت کا استعمال کرتی ہے تو ناظرین بات یہ ہے کہ معاملات بہت زیادہ خراب ہو جائیں گے اور عمران خان کے پلڑے میں عوام کی حمایت کا مزید وزن پڑ جائے گا۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان تنویر حسن کو اجازت دیجیے آج کے ویلاگ سے، اور آخر میں آپ سے یہی گزارش کہ ہماری ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیا کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو اس طرح کی ویڈیوز مستقبل میں بھی ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔